अस्सलाम वालेकुम मोअज़्ज़ज़ ख़वातीन व हज़रात, मैं हूं अली मुमताज़ और उम्मीद करता हूं खैरियत से होंगे। आज का दिन सबको इंतज़ार था कि जी 22 सितंबर को क्या होगा। इमरान खान साहब ने पेश होना था इस्लामाबाद हाई कोर्ट में। 5 रुकनी बेंच है और मैंने बेंच है इसलिए कहा है क्योंकि अभी ये बात ख़त्म नहीं हुई है, वरना मैं कहता ये 5 रुकनी बेंच था, ये मामला अभी चल रहा है। 5 रुकनी बेंच जिसकी सरबराही चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट अतर मनीला साहब कर रहे हैं और तौहीन अदालत का केस इमरान खान साहब तीसरी मरतबा पेश हुए और आज फ़र्द जुर्म आयद होना था, लेकिन खिलाफ तवक्को आज फ़र्द जुर्म आयद नहीं हुआ। यानी कि इमरान खान साहब जब कमरा अदालत में पहुँचे, कोर्ट रूम नंबर 1 में सख्त सिक्योरिटी थी और लोगों को इस्लामाबाद हाई कोर्ट से कई 100 मीटर दूर रखा गया था और उनको इजाज़त नहीं थी कि आपने नज़दीक भी नहीं फड़कना। और बल्कि एक ऐसी खातून थी जिन्होंने इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अहाते तक जाने की कोशिश की तो पहले पुलिस ने उनको रोका, जब उन्होंने नहीं सुनी तो फिर पुलिस ने खातून एहलकारों के ज़रिए इस्लामाबाद पुलिस ने उनको गिरफ़्तार भी कर लिया। यानी कि आज इतनी टाइट सिक्योरिटी थी और कल से फिर ये बात भी चल रही थी कि इस्लामाबाद में कंटेनर्स की कई लेयर्स लगी हुई हैं और ये तैयारी हो रही है ग़ालिबन इस्लामाबाद में इमरान खान साहब के पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लॉन्ग मार्च को रोकने की। और राना सनाउल्लाह साहब के भी कुछ ऐसे बयानात आए हैं जिनसे यही लगता है कि वो तो मुकाबला करेंगे, या वो तो कहना चाहिए कि रोकेंगे ही रोकेंगे और भरपूर कोशिश करेंगे कि किसी ना किसी तरीके से पीटीआई को रोका जाए जब उनका लॉन्ग मार्च हो। और उसके लिए एफसी एहलकार और पंजाब पुलिस से भी कहा गया है कि आप भी बंदे दें, केपीके पुलिस से भी कहा गया है कि आप भी बंदे दें, लेकिन अभी तक केपीके की तरफ से एज़ एक्सपेक्टेड कोई जवाब नहीं आया और पंजाब की तरफ से भी एज़ एक्सपेक्टेड कोई जवाब नहीं आया। तो बहरहाल जी, आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट इमरान खान साहब पहुँचे। कोर्ट रूम नंबर 1 पहुंचते ही इमरान खान साहब ने ये दरख्वास्त की कि वो बात करना चाहते हैं, अपनी राय का इजहार करना चाहते हैं, या आप कह सकते हैं कि वजाहत देना चाहते हैं। तो इमरान खान साहब रोस्टरम पर आए और आते ही जो उनकी तरफ से वजाहत थी वो ये थी कि मेरी लड़ाई, मेरी जंग माफियाज़ के ख़िलाफ़ है, ना कि अदलिया के ख़िलाफ़। पहली बात तो ये हो गई। फिर इसके अलावा इमरान खान साहब ने यह भी कहा कि मेरा मकसद धमकी देना नहीं था और ना ही मेरी तरफ से या मेरी पार्टी के किसी भी शख्स की तरफ से ज़ेबा चौधरी साहिबा जो एडिशनल सेशन जज हैं उनको कोई धमकी दी गई या दी जाएगी या उन्हें कोई नुकसान पहुंचाने की कोशिश की जाएगी। और जो उनकी तरफ से इमरान खान साहब ने कहा कि जो उन्होंने कहा था वो उस पर ज़ेबा चौधरी साहिबा के पास जाकर ख़ुद भी माजरत करने को तैयार हैं। ये सब कहने पर चीफ जस्टिस अतर मनीला साहब ने और दीगर जजेस ने आपस में मुशावरत की और उन्होंने सराहा इस बयान को इमरान खान साहब के। और फिर उनकी तरफ से ये ऐलान हुआ, यानी कि जज साहिबान की तरफ से, चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट अतर मनीला साहब की तरफ से, कि फ़र्द जुर्म आयद नहीं की जा रही है। और फिर केस को 29 तारीख 29 सितंबर तक इसको मुलतवी कर दिया गया। अब ये मुलतवी जब हुआ है तो वहीं पर बयान हल्फी भी कहा गया है और ये ज़ाहिरी सी बात है कि इमरान खान साहब ने जो आज कमरा अदालत में कहा उसी गुफ्तगू को लेकर जो उन्होंने ज़ुबानी बात कही उसको तहरीरी शक्ल में एक स्टैम्प पेपर पे, यानी कि जो लीगल डॉक्यूमेंट है उसको बनाने के लिए उस पर जमा कराया जाए। जो मुखालफीन हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इमरान खान साहब के, उनको बड़ा अफसोस हुआ, बड़ा दुख हुआ, बल्कि कई जगहों से तो शायद रोने और चीखों की भी आवाज़ें आ रही होंगी कि आज इमरान खान साहब पर तो हम ये सोच कर समझ कर बैठे थे कि फ़र्द जुर्म आयद हो जानी है और इमरान खान साहब पर फ़र्द जुर्म आयद होने के बाद उनको फ़ारिग कर दिया जाएगा, वो सियासत से बाहर हो जाएंगे, लेकिन ऐसा हुआ नहीं। और फिर उसके बाद जो है वो उनके मुखालफीन यानी कि पीडीएम एंड इन पर्टिकुलर पीएमएलएन की तरफ से सोशल मीडिया पे ये ट्वीट्स की जा रही हैं कि ये तो लाडले हैं और वहाँ पर दानियाल अज़ीज़, तलाल चौधरी, निहाल हाशमी, यूसुफ रज़ा गिलानी, उनके से ऐसा सलूक क्या होता है या नहीं होता। और जब ये हमने देखा कि आज फ़र्द जुर्म आयद नहीं हुई तो फिर उनकी तरफ से कहा गया जी लाडले हैं, वो लाडले नहीं थे। देखें आप, तलाल चौधरी, दानियाल अज़ीज़, निहाल हाशमी और इवन यूसुफ रज़ा गिलानी साहब के साथ इमरान खान साहब का मवाजना नहीं कर सकते। एक पार्टी के लीडर हैं, मकबूल लीडर हैं और उनकी मकबूलियत हर किसी को नज़र भी आ रही है। जो अब तक वो 50 जलसे कर चुके हैं उन 50 जलसों में नज़र भी आ चुकी है। तो आज दुख और अफसोस की घड़ी है पीएमएलएन के लिए, यानी कि इमरान खान साहब के मुखालफीन के लिए। इमरान खान साहब ने जो
تحریک کا کہا ہے کہ میں ہفتے کے روز سے میں تحریک شروع کر رہا ہوں، یعنی کہ 24 ستمبر سے. تو بہت سے لوگوں نے یہ کہنا شروع کر دیا ہے کہ جی 24 ستمبر سے لانگ مارچ شروع ہو رہا ہے، جبکہ ایسا نہیں ہے. عمران خان صاحب اپنی پوری آپشنز کو پہلے تولیں گے، پھر اس کے بعد کہیں لانگ مارچ کی طرف جائیں گے. یہ بات میں پہلے بھی کئی مرتبہ کہہ چکا ہوں. بات چیت چل رہی ہے کیونکہ یہ ایک آخری آپ کے پاس ایک ٹول ہے، ایک ہتھیار ہے، یہ وہ آخری تیر ہے جو اگر کمان سے نکل گیا تو پھر اس کے بعد آپ اگلے سال اگست تک، بلکہ اگست تک تو حکومت کی مدت ہے، آپ اگلے سال اکتوبر تک، یعنی کہ 1 سال مزید آپ پھر الیکشنز کو بھول جائیں. تو عمران خان صاحب سوچ سمجھ کر لانگ مارچ کی کال دیں گے. کوئی جلد بازی میں کال نہیں دی جائے گی، اور جب کال دی جائے گی تو تمام تر اپنی آپشنز کو سامنے رکھتے ہوئے پلان اے اور پلان بی کے تحت یہ لانگ مارچ کی کال دی جائے گی. یہ پلان اے اور پلان بی کی بات بھی اندر کی بات ہے جو میں نے آپ کے ساتھ شیئر کی. اور اس کے علاوہ اب سے کچھ روز پہلے جو ایک اہم ملاقات کا چرچا تھا، اس اہم ملاقات کے بعد عمران خان صاحب نے عارف علوی صاحب سے بھی ناراضگی کا اظہار کیا، اور عمران خان صاحب نے یہ کہا کہ جب معاملات پہلے سے طے نہیں ہوئے تھے، چیزیں پہلے سے ڈیسائیڈ نہیں ہوئی تھیں، تو مجھے اس ملاقات کے لیے بلایا ہی کیوں؟ یہ عمران خان صاحب نے کہا. اور عمران خان صاحب نے پارلیمانی پارٹی کا، پنجاب کی پارلیمانی پارٹی کا جو اجلاس بلایا، اس اجلاس میں بھی انہوں نے اپنے تمام اراکین کو مخاطب کرتے ہوئے یہ کہا کہ مجھے معلوم ہے کہ کس کا کس سے رابطہ ہے، اور اگر کہیں کسی نے نیوٹرل ہونے کی کوشش کی تو میں بہت سختی سے پیش آؤں گا. یہ عمران خان صاحب کی طرف سے کہا گیا ہے. تو عمران خان صاحب جلدی میں نہیں ہیں، لیکن ایسا بھی نہیں ہے کہ بہت دیر کر دیں گے. یہ کال تبھی دی جائے گی جب معاملات طے ہو جائیں گے. اور ابھی جو 24 تاریخ کی انہوں نے تحریک کی بات کی ہے، وہ صرف ان کی طرف سے مزید لوگوں کو موبلائز کرنے کے لیے سلسلہ شروع کیا جا رہا ہے. مختلف علاقوں میں جائیں گے اور لوگوں کو موبلائز کریں گے. اور بہت سے لوگ ان کی اس بات کا مذاق بھی اڑا رہے ہیں کہ جی عمران خان صاحب تو کہتے ہیں میں فلاں دن اعلان کر دوں گا، میں فلاں دن اعلان کر دوں گا، میں فلاں دن اعلان کر دوں گا. تو دیکھیں ان لوگوں کا تو ایک کام ہے، انہوں نے تو آپ کو اسی طرح سے چھیڑ چھاڑ کر کے اور آپ کو چڑھانا ہے یا آپ سے غلطی کروانی ہے. یا جس طرح کرکٹ میں کہتے ہیں کہ ایک سپنر جو ہے وہ گیند کو یوں فلائٹڈ ڈیلیوری کرتا ہے، اور وہ فلائٹڈ ڈیلیوری اس وجہ سے یوں ہوا دے کر اس بال کو پھینکتا ہے کہ اگلے کو ایک طرح سے آپ جو ہے وہ ایک بیٹ ڈال رہے ہیں، یعنی کہ آپ ان کو اس میں ٹریپ میں لے کر آ رہے ہیں کہ نکلو اور نکل کر شاٹ مارو، کہ اگر صحیح شاٹ نہ لگا تو ہوا میں گیند چلی جائے گی اور وہ بیٹسمن، وہ کھلاڑی کیچ آؤٹ ہو جائے گا. تو یہ مخالفین کی تو یہی کوشش ہوگی، وہ اسی طرح سے کریں گے. عمران خان صاحب کو کہتے ہیں نا جس طرح پمپ ماریں گے کہ جی نکلو، اور نکلتے نہیں، اور کہا تھا کہ نکلیں گے اور ڈر گئے، گھبرا گئے، وغیرہ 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 وغیرہ. لیکن عمران خان صاحب اب تک ان کی باتوں میں نہیں آئے ہیں، اور عمران خان صاحب نے تبھی لانگ مارچ کی کال دینی ہے کہ جب ان کی تیاری مکمل ہوگی. مجھے علی ممتاز کو اس ویڈیو لاگ سے دیجیے اجازت. انشاءاللہ آپ کی خدمت میں ایک اور ویڈیو کے ساتھ حاضر ہوں گا. تب تک کے لیے اللہ نگہبان.